अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं मुकाशफा रिवील्ड ट्रुथ और मैं हूं ख्वाजा हामिद अफजाल। वो सब कुछ जो आपकी सारी जिंदगी इस कुराए अर्जी और जमीन के बारे में आपको बताया गया है, क्या हो अगर वो गलत हो। वो ज़मीनी ताकतें जिन्होंने दुनिया को अपने दस्तो पंजा में कर रखा है, उन्होंने कोई कमी नहीं रहने दी कि वो आपके जहन में खालिक कायनात और इस ज़मीन से मुतल्लिक शुबहात पैदा करें। उन्होंने बिग बैंग थ्योरी ईजाद की, एवोल्यूशन की थ्योरी ईजाद की, और अगर आप इनकी इन थ्योरीज को सच्चा जानते हैं तो आप जान लें आप हकीकी तस्वुर खुदा को तबाह कर चुके हैं। इस वीडियो को अगर आपने मुकम्मल सुन लिया तो इसके इख्तिताम पर आपको घूमती गेंदनुमा ज़मीन का नज़रिया एक लतीफ़ा लगेगा। आपकी जहानत, सोच, फिक्र और तदब्बर आपको मजबूर करेगा कि आप ना सिर्फ पहचान लें बल्कि हकीकत को तस्लीम भी कर लें कि आपकी ज़मीन साकिन और मरकज़ कायनात है। लेकिन अगर आपकी अना, जिद और हट दर्मी आपको सच्चाई तस्लीम करने से रोके तो आप जरूर याद रखिएगा कि हट दर्मी फिक्र और सोच की राह की दीवार है। करीबन 500 सालों से वो अशराफिया और वो ताकतवर लोग जो सूरज की पूजा करते हैं, उन्होंने अलहाद बेदीनी पर मबनी सोलर सिस्टम को तरतीब दिया। उन्होंने ही आपको धोखा दिया कि आपकी जमीन गेंदनुमा गोल है जो घूम रही है, भाग रही है 1000 मील फी घंटा की रफ्तार से अपने मदार के गिर्द और 67,000 मील फी घंटा की रफ्तार से सूरज के गिर्द घूम रही है। 5 लाख मील फी घंटा की रफ्तार से कायनात में सफर कर रही है, जबकि सारी गैलेक्सी 67 करोड़ मील फी घंटा की रफ्तार से कायनात में भागी जा रही है। ये सारी हरकत एक अजीबो गरीब बिग बैंग थ्योरी से शुरू हुई जो 14 बिलियन साल पहले हुआ, और अगर हम इनकी तमाम रफ्तारों को इकट्ठा करें तो ये 67,56,08,000 मील फी घंटा की कुल रफ्तार बनती है, जो मुख्तलिफ सिमतों में एक ही वक्त में किया जा रहा है। आपको यकीन दिलाया गया है कि आप भी इस रफ्तार के साथ कायनात में सफर कर रहे हैं, हालांकि ना तो किसी ने आज तक इसको साबित किया और ना ही ऐसी किसी हरकत का वजूद है, लेकिन फिर भी आपको यकीन है कि ये वही कायनात है जिसमें आप रह रहे हैं। खुद साख्ता, हादसाती, बेमानी, बेमकसद, गैर इरादी, एहसास से आरी, गैर रूहानी, अलहाद और बेदीनी पर मबनी कायनात और आपकी ज़मीन। आप हर वक्त एक ही सवाल करते रहते हैं कि स्पाट ज़मीन का किनारा कहाँ है, लेकिन आपने कभी उनसे सवाल नहीं किया कि इस लामहदूद कायनात का और उस खला का जो ये कहते हैं किनारा कहाँ है। आपको बचपन से ही बता दिया जाता है कि जमीन घूम रही है, और फिर आप सारी जिंदगी ये देखकर गुजारते हैं कि जमीन घूम रही है, जबकि हकीकत में आप सोचने के काबिल रहते हैं, ना ही आप हकीकत देख पाते हैं और मसरूफ रहते हैं गेंदनुमा जमीन के खेल कूद में। इनके दौरे जदीद के जादूगर आपके जहनों को यकीन दिलाते हैं कि कशिश शकल एक हकीकत है जिसकी वजह से घूमती जमीन पर अशिया काबू में रहती हैं। इसके लिए वो आपके जहनों को एदादो शुमार के गोरख धंधे में फंसा देते हैं और आपका जहन लाचार हो जाता है। इनकी बात को ईमान की हद तक आप अपने जहन में बिठा लेते हैं और आप एक खुद साख्ता हादसाती वजूद में आने वाली कायनात पर रहना शुरू कर देते हैं, जो कि ना ही किसी रूहानी और ना ही किसी खालिक से ताल्लुक रखती है। फिर को चाइना के सदियों पुराने काले और सफेद निशान का असल मकसद क्या है?
ہیلوسینٹرزم کی تعریف ڈکشنری میں یہ ہے کہ وہ شمسی ماڈل جس میں زمین اور دیگر سیارے سورج کے گرد گھومتے ہیں اور سورج مرکز ہے نظام شمسی کا، جبکہ لفظ ہیلیوس پرانا نام ہے سورج دیوتا کا۔ ان کے اپنے بنائے ہوئے ماہر سائنسدان اور آئیکونز مسلسل پروپیگنڈا کرتے ہیں تاکہ آپ آنکھیں بند کر کے ان کی سائنسی کہانیوں پر یقین کر لیں اور اپنی آنکھوں سے دیکھا اور تجربہ اور مشاہدہ سے حاصل کیا نتیجہ یکسر نظر انداز کر دیں۔ ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ ہمارے بزرگ بہت بڑے بے وقوف تھے، لا علم نا واقف، جو کہ سپاٹ زمین کے نظریے پر یقین رکھتے تھے، اور اگر آج کے دور میں بھی کوئی سپاٹ زمین کے نظریے کو مانتا ہے تو وہ جاہل مطلق ہے اور علم فلکیات اور علم سائنس سے نابلد ناپید مخلوق۔ لیکن سچائی یہ ہے کہ وہ سب چیزیں جو آپ کو بادی النظر میں نظر آتی ہیں وہ حقیقت میں بھی ویسی ہی ہیں۔ زمین سپاٹ اور ساکن ہے جیسا کہ نظر آتی ہے، سورج اور چاند ایک ہی جسامت کے ہیں، تمام سیلیسٹیکل اجسام ہیں، اس زمین کے گرد ہی گھوم رہے ہیں، اس مرکز کائنات زمین پر، اور یہ ثابت شدہ امر ہے۔ کہ آج کے سائنسدان در حقیقت سورج دیوتا کے پجاری ہیں جنہوں نے اپنا نظام شمسی تخلیق کیا۔ ہماری کائنات سورج، چاند، ستاروں، آسمان اور زمین پر ہی مشتمل ہے۔ ہم سے روشنی کے بارے میں جھوٹ بولا گیا، یہ کبھی بھی اربوں سال کا سفر نہیں کر سکتی، اس کی پہنچ چند ہزار میل تک ہے۔ روشنی کی رفتار کا فارمولا اس فرضی نظام شمسی کو طاقت دینے کے لیے تخلیق کیا گیا۔ سورج چھوٹا ہے ان کے بتائے گئے سورج سے اور قریب ہے ان کے بتائے ہوئے فاصلے سے، اور یہ زمین کو منور کیے ہوئے ہے لیکن اس کی روشنی محدود روشنی ہے۔ یہ بات ذہن نشین کر لیں کہ سپاٹ زمین کا مطلب یہ نہیں کہ زمین اونچے نیچے پہاڑوں پر مشتمل نہیں، بلکہ اس نظریہ کی تعریف یہ ہے کہ یہ زمین ہاریزنٹل پلین پر مشتمل ہے، نہ کہ گیند نما گول گھومتا بھاگتا سیارہ۔ خالق عظیم نے چاند کو بطور روشنی مقرر کیا رات کے لیے اور سورج کو دن کے لیے، دونوں ہی اسی زمین کے باسی ہیں، نہ کہ کہیں دور لاکھوں میل۔ آپ خود دیکھتے ہیں کہ دن رات پر اور رات دن پر چھا جاتی ہے، بالکل ویسے ہی جیسے ہر روز آپ دیکھتے ہیں۔ آخر کیوں سورج، چاند اور ستارے ہی اس ساکن زمین کے گرد گھومتے محسوس ہوتے ہیں؟ کیونکہ وہ ہی حرکت کرتے ہیں۔ غور کریں وہ کیسے مستقل ایک ہی رفتار پر چلتے ہیں اور آپ کو بتائے ہوئے فاصلوں سے نہ کبھی آگے جاتے ہیں اور نہ کبھی پیچھے۔ چاند اور سورج بالکل ایک دوسرے کے برابر اس سپاٹ زمین پر موجود ہیں۔ سورج کا سفر ایک ٹراپک سے دوسرے ٹراپک تک، ایک سولسٹک سے دوسرے سولسٹک تک اس بات کا تعین کرتا ہے کہ دن رات، موسموں کی نوعیت، ان کا چھوٹا یا بڑا ہونا کیسا ہوگا۔ نارتھ ہائر لیٹیٹیوڈ میں موسم گرم اور خشک ہوگا، جبکہ اسی وقت میں جنوبی طرف کے علاقے بالکل مختلف موسم یعنی سخت سردی کی لپیٹ میں ہوں گے۔ یہ ایک بہترین تخلیق ہے۔ چاند جس کی 28 حالتیں ہیں اور اس کی حالتیں اصل میں قدرتی چکر ہے چاند کا، اور یہ نشانی بنی نوع انسان کے وقت کے تعین کے لیے ہے۔ چاند مکمل طور پر خود مختار اور اپنی روشنی خود سے پیدا کرنے والا آلہ ہے، اور یہ اپنی منفرد روشنی ہی پھینکتا ہے۔ یہ سورج کی روشنی کو منعکس نہیں کرتا۔ دونوں کے اپنے مدار ہیں۔ ساکن زمین کے اوپر
सूरज और चांद रोशनी देने वाले आले हैं जो 24 घंटे रोशनी देते रहते हैं, जैसा कि स्पॉटलाइट। सूरज और चांद का अपना अलग मुनफरद मदार है पूरे साल के लिए। ज्यादा बेहतर अंदाज ये है कि ये दोनों जमीन नुमा अजसाम नहीं, ये ओपाक्वा बॉडीज हैं या मैसेज ऑफ मैटर या फिर फिजिकल डेंसली। लेकिन आम अल्फाज में आप ये समझ लें कि ये ट्रांसपेरेंट रोशनी के आले हैं, प्लेट नुमा, बगैर किसी ऐसी जगह के जिस पर उतरा या चला जा सके। ये एक दूसरे के आगे पीछे से गुजरते हैं, और जब ये ऐसा करते हैं तो चांद और सूरज ग्रहण होता है। इन दोनों के एक जितने नजर आने की असल वजह ये है कि ये असल में एक जितने ही हैं। ये शैतानी दज्जाली खुद साख्ता साइंसदान आपको बताते हैं कि सूरज 400 गुना बड़ा है और उतने गुना ही चांद से दूर है। सूरज की रोशनी सुनहरी, गर्म, खुश्क और अशिया को महफूज बनाने वाली जरासीम कुश है, जबकि चांद की रोशनी चांदी जैसी ठंडी, सेप्टिक। सूरज और चांद दो मुख्तलिफ अजसाम हैं जिनके खवास एक दूसरे से मुख्तलिफ, और इस हकीकत को वो लोग जो इस वक्त साइंस के खुदा बने हुए हैं और दर हकीकत सूरज देवता के पुजारी हैं, मानने से इनकारी हैं। सितारे सेलेस्टिकल स्फीयर में फिक्स किए गए डिस्क हैं। साकन सितारे पूरे आसमान के साथ हरकत करते हैं, यानी सितारे क्या वाकई लाखों मील दूर हैं जैसा कि ये कहते हैं? मिलियन मील नूरी साल के फासला पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। बड़े जलते गोल दायरे हैं या फिर महज रोशनियों के छोटे छोटे अजसाम जिन्हें आसमान को सजाने और खूबसूरत बनाने के लिए तख्लीक कार ने तख्लीक किया। ये अपने रंग भी बदलते हैं। ये ट्रांसपेरेंट अजसाम ऐसी प्लेटें हैं जिनका मुंह इस जमीन की तरफ है और इनके बकौल लाखों मील दूर फासला पर मौजूद और अपने मुकम्मल सोलर सिस्टम के साथ, जिनके अपने सूरज, चांद और जमीन जैसी सतहें हैं। और इस ख्याल से फिर ये एलियन जिंदगी और इंसान जैसी दीगर मखलूक के होने के तवाहमात को साइंसी शक्ल देकर पेश करते हैं। क्या इनमें से कोई एक सितारा भी आपको सूरज जैसा नजर आता है? आपको क्या आपने कभी सोचा है कि ये सूरज भी जलता बुझता है? ये सारे खालिक की तख्लीक और उसकी पहचान के नमूने हैं। दिन और रात के बदलने में निशानियां हैं उनके लिए जो सोचते हैं। क्या आपने कभी सोचा है? क्या आपने देखा कि खालिक किस तरह दिन को रात और रात को दिन में बदलता है और हर शय को अपने मुकर्रर हद से बाहर नहीं जाने देता? जमीन को एक ही तस्वीर में मुकम्मल तौर पर बयान करना नामुमकिन है, जैसा कि ये करते हैं, क्योंकि आउटर स्पेस एक ख्याली जगह है और इसका कोई वजूद नहीं। ये खला में सिर्फ एक चीज को ही लेकर पहुंचे हैं और वो आपका जहनी तस्वर है। आपके ख्याल में वो क्यों नहीं कहते कि आसमान की छत इस खला की हद है? ये जमीन आपके लिए तख्लीक की गई, इसे बिछाया गया। जमीन उफ की सतह पर मुश्तमिल है, ना कि कोई सैयारा, एक वाहिद जगह जो रहने के काबिल है। उतरने चलने फिरने की जगह मरकज़े कायनात। पूरी दुनिया में ये वाहिद एक सैयारा नहीं है।
کیا ایک مقید دنیا، ایک بہترین نظام، بہترین ترتیب، قواعد و ضوابط پر مشتمل افعال، لیکن پھر بھی یہ سائنسدان کہتے ہیں یہ سب کچھ خود بخود ہو گیا، اس کے پیچھے کوئی خالق نہیں۔ یہ زمین آپ کے لیے بطور بستر تیار کی گئی اور آسمان کو چھت بنایا گیا۔ سورج، چاند، ستارے مقرر کیے گئے۔ آسمانوں اور زمین کے درمیان زمین سپاٹ ہے، ساکن ہے اور مرکز کائنات۔ اس کا تخلیقی سٹرکچر ہی خدائے بزرگ و برتر کے معتبر ہونے کی نشانی ہے۔ محض زمین ہی نہیں، اس پر رہنے والا انسان یعنی آپ سب سے ذہین مخلوق ہیں ان تمام مخلوقات میں جو خدائے واحد نے تخلیق کی، جبکہ زمین کو گیند بنا کر گھماتے ہوئے، سورج کے گرد چکر لگاتے دکھا کر اور پھر نظام شمسی کو خلا میں تیرتے ہوئے بتا کر خدا کے بگ بینگ کی تھیوری کے ذریعے انکار کو یہ دجالی سائنسدان ہی اپنا مقصد منشا سمجھتے ہیں۔ آپ روز سورج کو ایک ہی طرف سے نکلتا اور ایک ہی سمت میں غروب ہوتا دیکھتے ہیں۔ آپ اسی سمت سے چاند کو نکلتے اور دوسری سمت میں غروب ہوتے دیکھتے ہیں۔ وہ ایک جتنے سائز کے آلے روشنی کے جو ایک ہی مقرر کردہ پیٹرن پر سفر کرتے ہیں۔ ذرا زمین کی خم کی بات کر لیں۔ افق وہ جگہ ہے جہاں زمین اور آسمان آپس میں ملتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ یہ دراصل ہمارے دیکھنے کی سکت کی انتہا ہے، نہ کہ زمین کے خم کھانے کی جگہ۔ بظاہر نظر آنے والا طلوع و غروب، عروج، اصل میں ہماری پرسیپشن کا نتیجہ ہے جو ہم دیکھتے ہیں۔ چیز سر کے اوپر اور نزدیک اور دور والی چیز چھوٹی ہوتی جاتی ہے جب وہ غروب ہونے کی جگہ پر پہنچتی ہے۔ ہمارے وینٹیج پوائنٹ دیکھنے کے انداز میں دن اور رات کے چمکنے والے مشرق سے نکلتے اور مغرب میں غروب ہوتے نظر آنے میں ہماری نظری پرسیپشن کا کمال ہے۔ صاف دکھائی دیتا ہے کہ یہ پوری کائنات، سورج، چاند اور ستارے ایک بہترین ٹائم پیس ہیں اس زمین کے بالکل اوپر، تاکہ دن اور رات، مہینے اور سالوں کا تعین ہوتا رہے۔ آپ کیسے مان لیتے ہیں کہ سورج 15 کروڑ میل دور کے فاصلے پر ہے جبکہ اس کی کرنیں آپ کو بہت قریب سے نظر آتی ہیں، اور چاند 14 لاکھ کلومیٹر دور جبکہ یہ آپ کو بادلوں کے پیچھے ہی منعکس نظر آتا ہے؟ آپ اب بھی سوچنے سے انکار کریں گے؟